बात बतलाता हूँ। मौलाना रहमतुल्लाह साहब ईरानवी वो लेकर गए शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह को, कहाँ वो लेकर गए थे? कश्मीर की सरजमीन पे। उनके पास 1 घंटा था। उन्होंने ये कहा कि ए रहमतुल्लाह, तुम बताओ मैं इस 1 घंटे में तुम्हारे दरमियान बयान कर दूं या क्या करूं? मौलाना रहमतुल्लाह ने कहा, हजरत आप बयान मत कीजिए, बल्कि आप इस पूरे कश्मीर में जरा हमारे साथ घूम लीजिए। खुदा की कसम, जिस जिस जगह पर उनका पांव पड़ा था, आज भी वहां दीन और दीनदारी, अमानत और ईमानदारी और रूहानियत उस जगह पर जिंदा है। इसलिए ये हमारे इलाके के लिए भी और इस सोसा की सरजमीन के लिए भी सबसे बड़ी बात यही है कि यहाँ ये 2 बड़ी बुजुर्ग हस्ती आई। मैं कुछ दिनों पहले की बात आप हजरात को बतलाऊं। हजरत मौलाना सालिम साहब जो देवबंद से तशरीफ लाए थे, जो कारी तैयब साहब के साहबजादे थे, वो आए बकरी कोल की सरजमीन पे। हमारे लोग जो वहां जलसा सुनने के लिए गए, वो जलसा सुनकर आए तो उन्होंने कहा कि इस बूढ़े को क्यों लाया था? ये बूढ़े के पीछे लोगों ने इतना रुपए भी खर्च किया, हवाई जहाज से आए और उनकी एक आवाज समझ में नहीं आई, उनकी जुबान समझ में नहीं आई कि वो बोलना क्या चाहते हैं। ऐ लोगों, तुम्हें ये मालूम नहीं है कि वो कौन सी हस्ती आई थी। उनका कदम जिस जगह पर पड़ेगा वहां रूहानियत बरसेगी। कदम जिस बस्ती पे पड़ेगा वहां खैर नाजिल होगा, बरकत नाजिल होगी। वहां के लोग सुकून में रहेंगे, वहां के लोग आफियत मुयस्सर करेंगे, वहां के बच्चे अपने वालिदैन के लिए फरमाबरदार होंगे, वहां की औलादें अपने माँ और बाप के लिए इताअत गुजार होंगे। ये वो चीजें हैं जो बुजुर्गान दीन अपने साथ लेकर आती है, जिसे हम और आप महसूस नहीं कर सकते। वो चीज वो लोग जानते हैं जो अल्लाह के नूर से देखा करते हैं, क्योंकि अल्लाह का नूर वाला अल्लाह के नूर को देखा से देख सकता है। बेशक बेशक। इसलिए इस प्रोग्राम की सबसे बड़ी कामयाबी ये है। दूसरी कामयाबी इस प्रोग्राम को तब हासिल होगी जबकि आप यहाँ से जाएंगे तो आप कुछ पैगाम लेकर जाएंगे। आपने सुन लिया हजरत मौलाना अब्दुल्ला सालिम साहब चतुर्वेदी ने बड़ी अच्छी तकरीर की। आपने सुन लिया कि आपके सामने मौलाना सोहराब साहब आए और उन्होंने बड़े अच्छे चुटकुले और मजेदार गुफ्तगू आपको सुनाया। लेकिन कल होकर अगर आप सोकर जगने के बाद ये बतला दें कि फला बात चिला बात मौलाना अब्दुल्ला सालिम ने ये कहा, ये कहा, ये कहा, मौलाना सोहराब ने ये कहा, ये कहा, ये कहा, फला ने ये कहा, ये कहा, ये कहा, तब ये समझा जाएगा कि आप इस प्रोग्राम से कुछ पैगाम लेकर गए हैं। और उसके बाद कामयाब तब होगा जबकि आप उस बात पर अमल करेंगे। नहीं तो सुबह होकर अगर आपसे पूछे तो आप कहेंगे अरे बड़ी अच्छी तकरीर किया, क्या बतलाया, तो कुछ भी नहीं पता। ये तो ऐसे ही हो गया कि अगर आप अपनी बीवी से कहें कि खाना बड़ा खराब है, सब्जी में मजा नहीं है, और वो पूछे कि कमी क्या है बताइए, आप कमी नहीं बता सकें, तो अगर वो आजकल की बीवी होगी तो आपके ऊपर डंडे उठा लेगी। ठीक इसी तरह आप जलसा सुनकर जाएंगे और आपसे पूछा जाएगा जलसे में आपने क्या सुना, कौन मुकर्रिर क्या कहा, आप ये कहेंगे बड़ी अच्छी तकरीर हुई, बड़ा अच्छा जलसा हुआ, लोग बहुत आए थे और प्रोग्राम इस तरह हुआ। नहीं, जलसे की कामयाबी नहीं है, असल कामयाबी बुजुर्ग हस्ती का आना है। उसके बाद की कामयाबी ये है कि आप जिन बातों को सुनकर जा रहे हैं वो बातें आपको याद भी रहे और उन बातों पे आप अमल भी करें। हम में से कौन लोग हैं जो अमल नहीं करेंगे? जरा हाथ उठा बताइए। ये लोग तैयार। अच्छा, जो लोग अमल करेंगे वो हाथ उठा कर बताइए। इंशाअल्लाह आपको बहुत सा पैगाम दिया जा चुका है। मैं पहला पैगाम देता हूं। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, उतलु मा उहिया इलैका मिन किताब रब्बिक। नबी के वास्ते से हमें यह हुक्म दिया कि लोगों तुम कुरान करीम की तिलावत करो, कुरान करीम को पढ़ो। आपके सामने ये बात आई, लेकिन आपको मैं बतलाऊं कि हम में से जितने लोग यहाँ बैठे हैं किसी की जिंदगी में कुरान पाक की तिलावत नहीं है। सुबह सवेरे
آپ کے گھر میں قرآن کریم کی تلاوت ہونی چاہیے. آپ کی وہ بچی جو قرآن پڑھی ہوئی ہے، آپ کا وہ بچہ جو قرآن پڑھا ہوا ہے، جسے آپ 8 بجے دن تک سوئے ہوئے بستر پر چھوڑ دیتے ہیں، آپ اگر واقعی باپ ہیں اور غیرت مند باپ ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس بیٹے کو اٹھا کر بستر سے بٹھائیے، اس کے سامنے میں رحل دیجئے، اس کے سامنے میں قرآن دیجئے اور کہیے بیٹا میں جاہل ہوں، تو قرآن پڑھا ہوا ہے، تم بیٹھ کر قرآن پڑھو. آپ کہیے اے میری بیٹی میں نے تجھے قرآن پڑھایا ہے، میں جاہل ہوں لیکن تم قرآن پڑھو. وہ گھر میں بیٹھ کر قرآن پڑھے. آپ اس جگہ بیٹھ کر قرآن کریم کو سنیے. جتنا پڑھنے میں ثواب ہوتا ہے اللہ اتنا سننے میں بھی ثواب دیتا ہے. خدا کی قسم آپ کے گھر میں فقر و فاقہ نہیں ہوگا، آپ کے گھر میں تنگ دستی نہیں ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کریم کی تلاوت کثرت سے کیا کرو. فائدہ کیا ہوگا؟ فائدہ یہ ہوگا کہ تمہارے گھر سے شیطان بھاگ جائے گا، جنات بھاگ جائے گا، بھوت کا معاملہ نہیں ہوگا. وہ جو آپ اور ہم چند دنوں کے بعد پہنچ جاتے ہیں تعویذ کے لیے، گنڈے کے لیے، جھاڑ پھونک کے لیے، یہ آپ سے دور ہوگا. شیطان کے شرور سے بچیں گے، شیطان کے فتنے سے بچیں گے. ایک جگہ فرمایا قل الفقر، اگر تلاوت کرو گے فقر و فاقہ کم ہوگا، تنگدستی کم ہوگی، محتاجی کم ہوگی. تم یہاں وہاں ہاتھ نہیں پھیلاؤ گے. قرآن کریم کی آپ تلاوت کریں گے، یہ ایمان جو آپ کے سینے میں ہے اس ایمان میں اضافہ ہوگا. اللہ نے فرمایا وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُ زَادَتْهُمْ ایمانا، جب قرآن پڑھا جاتا ہے، جب قرآن سنا جاتا ہے تو ایمان میں اضافہ ہوا کرتا ہے. آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ یہاں آئے اور آپ نے یہ دیکھ لیا کہ حفاظ کرام کے سروں پہ دستار رکھی گئی. آپ کو علماء نے بتلایا، لیکن آپ یہ وعدہ کر کے جائیے کہ اگر آپ قرآن نہیں پڑھ سکتے تو آپ اپنے بیٹے سے قرآن سنیں گے. آپ قرآن نہیں پڑھ سکتے، آپ کا بیٹا اور بیٹی نہیں پڑھ سکتا ہے، آپ اپنے بیٹے اور بیٹی کو قرآن کریم پڑھنے کی تعلیم دیں گے. فرمایا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، جس ماں نے، جس باپ نے اپنے بچے کو ناظرہ قرآن کریم پڑھانے کے لیے سکھا دیا، اس کے تمام چھوٹے گناہ کو معاف کر دیا جاتا ہے. آپ یہ ذمہ داری لیجئے کہ ہم اپنے بیٹے کو، ہم اپنی بیٹیوں کو کم سے کم ناظرہ قرآن کریم پڑھانے کے لیے سکھائیں گے. اور اس کے لیے ہم جو مکتب چلتا ہے، جو مدارس چلتے ہیں، اس میں مدد کریں گے، اس میں تعاون کریں گے. میں خود اس علاقے کا آدمی ہوں، میں آپ کو بتاتا ہوں اور یہ امانت داری کے ساتھ بتلاتا ہوں. ایک مکئی کی آمدنی، جو مکئی جو لوگ پیدا کرتے ہیں، اس میں کتنا عشرہ نکلتا ہے؟ 40 کلو میں 2 کلو اور 1 کنٹل میں 5 کلو. آپ اندازہ لگائیے، اگر کسی کے پاس 100 کنٹل ہے، 5 کنٹل نکلے گا، 10,000 روپے نکلیں گے. اگر آپ یاد رکھیے، لوگ ایک پیسہ اگر مدرسے میں دے دیں، گاؤں کے مدرسے میں دے دیں، خدا کی قسم سوسا کے مدرسے کی یہ حالت نہیں ہو سکتی ہے، چکلا کے مدرسے کی یہ حالت نہیں ہو سکتی ہے. کہیں باہر سے نہ چندہ کرنے کی ضرورت ہے، نہ مانگنے کی ضرورت ہے. ہمارے وہ مالدار بھائی جنہیں اللہ نے زمین دی ہے، جنہیں اللہ نے جائیداد دیا ہے، یاد رکھنا زمین سے غلہ اگانے کا مالک وہ اللہ ہے. تم زمین میں بیج تو بوتے ہو، لیکن اس کو اس سے پودا کون نکالتا ہے؟ پودا اللہ نکالتا ہے. یاد رکھنا اگر تم نے زکات دینا بند کر دیا، تمہارے کھیت میں بھٹا بھی ہوگا، تمہارے کھیت میں دیکھنے کے لیے ہرا بھرا وہ پودا بھی ہوگا، لیکن بھٹا جب کھولو گے، اس کے پردے کو چاک کرو گے تو اندر ایک بھی دانہ نہیں ملے گا. ہم نے اس زمین کے قریب میں اپنی آنکھ سے دیکھا ہے، 5 سے 10 بیگھا زمین لوگوں کا بھٹا بالکل شاندار ہے، ایک ایک پودے میں 2 ہے، لیکن ہوا کیا کہ ایک بھی دانہ موجود نہیں ہے. اے اللہ کے بندو، وہ اللہ جو تمہیں زمین سے غلہ دیتا ہے، تم ایک دانہ کو زمین میں ڈالتے ہو، اللہ اس میں ہزاروں دانے کو پیدا کرتا ہے. اس اللہ کے نام پر اگر تمہارے دروازے پہ کوئی مولوی پیسے کے لیے پہنچتا ہے، وہ بھی تمہارا مال نہیں ہے. اللہ نے فرمایا قرآن کریم میں کہ تم جو خرچ کرتے ہو مما رزقناہم ينفقون، وہ ہم نے تمہیں دیا ہے، وہ تمہارا مال دیے نہیں ہے. مال کس نے دیا ہے؟ اللہ نے دیا ہے. اس میں سے تمہیں عشرہ نکالنے میں یہ شرم آتی ہے کہ نتیجہ یہ ہے کہ ایک تو لوگ رسید کٹاتے نہیں ہیں، اگر رسید کٹ جاتی ہے تو 2 سال 3 سال تک ایک مکئی کا پیسہ نہیں جمع ہوتا ہے. خدا کی قسم اگر
अगर लोग मकई का पैसा एक मदरसे में जमा कर दे, इस सोसा जैसी बस्ती में 4 मदरसे चल सकते हैं, इस चकला जैसी बस्ती में 8 से 10 मकातिब चल सकते हैं, और तमाम खुशहाल चलेगा, फारिगुल बाल चलेगा, वो मोहताज नहीं होगा। आपके बच्चे नाज़रा कुरान करीम पढ़ेंगे, और जब वो पढ़कर आपके घर में आएंगे और वो कुरान पढ़ेंगे, आपने 1000 दिया है, अल्लाह बरकत नाजिल करेगा, उसके बदले में 50,000 आपको हासिल होगा। बेशक बेशक। लेकिन जरूरत इस बात की है कि आप ये तय कीजिए कि खुद भी कुरान पढ़ेंगे, अपने बच्चों को भी कुरान पढ़ाएंगे। अगर किसी का बच्चा नाज़रा कुरान करीम पढ़ना नहीं जानता है तो याद रखिए कि वो बाप जहन्नम की आग में जाएगा। बाप की जिम्मेदारी है कि अपने बेटे को इतना इल्म जरूर दे जिससे वो नमाज पढ़ सके, रोजा रख सके। जो लाजमी इल्म है वो उसे देना होगा, और उसमें कुरान करीम की तिलावत भी है। वो नाज़रा कुरान पढ़ना सीखेगा, और ये सिखाना आपकी जिम्मेदारी है। बेशक। आपने और हमने अपने बाल बच्चों को क्या समझ रखा? एटीएम मशीन 5 से 7 साल का हुआ तो रख दिया फला जमींदार के यहाँ, वो भैंस चरा रहा है, गाय चरा रहा है, और ये बाप वहां से पैसा लेकर आता है, गंजेरी बाप, वो बैठकर गाना पी रहा है उसी पैसे से। 10 से 12 साल का हुआ तो भेज दिया रोड लाइन में, वो जाकर सड़कों पर रोड पे काम कर रहा है और वहां से पैसा भेज रहा है। बल्कि होशियार बाप, जिसे मक्कार बाप कहिए, वो पहले ही ठेकेदार से पैसा लेता है और बेटा वहां खट रहा है, यहाँ पैसा आ रहा है। नतीजा ये है कि खुद भी शराबी कबाबी बना है, उनका बच्चा भी शराबी और कबाबी बनकर आता है। वही बेटा बुढ़ापे में लात मारता है, जूते मारता है, तो पहुंचता है मौलाना साहब कोई तावीज दे दीजिए, मेरा बेटा मेरी बात नहीं मानता। सबसे पहला पैगाम है आपके लिए कि आप ये तय करके जाइए कि आप कुरान करीम से अपने बच्चों को जरूर आरास्ता करेंगे। रोजाना सुबह में या शाम में जब भी आपको मौका मिले, कम से कम एक वक्त आपके घर में कुरान करीम की तिलावत होनी चाहिए। चाहे आपका बेटा करे, चाहे बेटी करे, या कोई हाफिज साहब करे।